बापा जानी जो है इलियास कादरी साहब, इस वक्त सबसे बड़े इनके गौसे वक्त है ना, उन्होंने शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल मुतवफ़ा 561 हिजरी से मुतालिक एक किताबचा लिखा है, जिन्नात का बादशाह। वो चीनी जिन आला, वो चीनी जिन, जिसमें वो वाकया भी है। अच्छा, उसमें उन्होंने एक वाकया लिखा है, और वाकया ना सिर्फ लिखा है बल्कि इनके जो छोटू मौलवी है ना, वो वीडियो में भी बयान कर रहे हैं और उसको डिफेंड भी कर रहे हैं। शेख अब्दुल कादिर जिलानी को कुछ लोग मिलने के लिए आए, तो जब उनके पास पहुंचे तो उनका एक जो गुलाम था, उसने लोटा जो रखा तो लोटे की टूटी किबला की तरफ नहीं की। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौसे पाक सरकार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इस पर मलाल हुआ, तो आपने जलाल से उसकी तरफ देखा, तो वो आपकी निगाह की ताब ना लाते हुए जाँ भाग हो गया। और इन तालीमात को ये कुरान और सुन्नत के मुताबिक समझते हैं, हम कहते हैं ये भी फ्रॉड है। उसमें पता क्या लिखा हुआ वाकया कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक मुरीद था, वो उन्हें वुजू करवाया करता था। एक दिन उसने वुजू करवाने के बाद जो लोटा है ना, उसकी टूटी किबला रुख रखने की बजाय थोड़ी हटा के रख दी, जानबूझ के नहीं, बेध्यानी की वजह से। तो कहते हैं जी शेख अब्दुल कादिर जिलानी को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने निगाह मार के ना मुरीद को जला के राख कर दिया, उसकी रूह परवाज कर गई। वो मुरीद जो बेचारा इस उम्मीद में अपने बाबे से अटैच था कि ये मेरी हिफाजत करेगा, वो खुद तो मरा, बाबा भी मार के चला गया। हाँ जाहिर है बाबे ने कत्ल ना किया, 302 लगती है बाबे के ऊपर, हाँ ज़हन में रखिएगा। तो इनके बाबों ने इनकी आखिरत क्या बचानी है, इनके मुरीद अपनी आखिरत भी ले डूबे, बाबा भी नाल ही लागे। तो कहते हैं उसके बाद फिर उन्होंने निगाह मारी लोटे की तरफ, तो टूटी सीधी हो गई। ये इन लोगों का, इनके बुजुर्गों का, आप तो मैं कह सकता हूं ना इनके बुजुर्गों का, क्योंकि ये तो मानते हैं ना, इनके बुजुर्गों का ये लेवल है कि वो बजाय लोटे की टूटी को सीधा करने के बंदे मार देते हैं, और फिर हमें ये बताते हैं कि आपने रसूलुल्लाह तक पहुंचना है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन बुजुर्गों का दामने करम थाम ले। तौबा तौबा तौबा, दिमाग खराब है साडा, जो अपने मुरीदों को जला के राख कर दे, यूट्यूब से गुस्ताखाना वीडियोस ना डिलीट करवा सके, उनके साथ हमने अटैच होना, हमारा दिमाग खराब हुआ है। अब देखें इससे कितने मदनी फूल निकलते हैं। हाँ मेरा दिमाग किधर जाता है। सबसे पहला मदनी फूल तो यह है कि इनके बाबे जो है ना कत्ले में हक करते थे, 302 पे लगती थी, और कुरान में है जिसने किसी मुमिन को हक कत्ल कर दिया वो हमेशा की जहन्नम में। इनके बाबे बकौल इनके, मैं नहीं कहता, बकौल इनके, हम तो उसने ध्यान रखेंगे कि अब्दुल कादिर जिलानी को तो बेचारों को पता ही नहीं होगा उनके साथ क्या कुछ हो रहा है, लेकिन चूंकि ये करवा रहे हैं तो जाहिर है कि फिर उसका एंड रिजल्ट यही निकलेगा कि वो अपने मुरीदों को कत्ले ना हक वाला ना सिर्फ मामला करते थे, बल्कि मुरीदों की वजह से अपनी भी आखिरत बर्बाद कर ली। जाहिर है खुद भी जन्नत में चले गए कत्ले ना हक करके, तो कुरान का फतवा है। आज तो बाबे 302 कटावा होना था। अच्छा, उसके बाद ये रिजल्ट निकला कि ये जो इनका दावा है ना कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के पासबां हैं, अमीन हैं, उनकी लेगेसी आगे लेके चल रहे हैं, ये भी बिल्कुल फ्रॉड है। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एटीट्यूड ये होता था अपने साथियों के साथ? बुखारी और मुस्लिम दोनों उठा के देखें। अनस इब्न मालिक कहते हैं 10 साल तक मैंने रसूलुल्लाह को वुजू करवाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कहते हैं मैं छोटी उम्र का बच्चा था, 10 साल की उम्र में मेरी वालिदा उम्मे सुलैम मुझे रसूलुल्लाह की खिदमत के लिए छोड़ के चली गई, और 10 साल में नबी इस्लाम के साथ रहा। कहते हैं उन 10 सालों में कभी ऐसा नहीं हुआ कि नबी इस्लाम ने मुझे डांटा हो, मुझे कभी ये कहा हो कि तुमने ये काम क्यों किया, ये काम क्यों नहीं किया। वो कहते हैं कई बार नबी इस्लाम मुझे किसी काम से रवाना करते तो मैं बच्चों में खेलना शुरू कर देता। यार 10 साल का बच्चा खेलेगा ही ना। नबी इस्लाम ने कभी नहीं मुझे डांटा। कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर निकलते और मुझे बच्चों में खेलते हुए देखते तो प्यार से बुलाते, उनैस, नाम था अनस, प्यार से बुलाते, उनैस बेटा मैंने तुमने फलां काम के लिए कहा था। वो कहते अच्छा रसूलुल्लाह मैं जाता हूं। बस ना डांटा कभी, ना मारा पीटा। और तुम्हारे बुजुर्ग जो कहते हैं हम रसूलुल्लाह के मानने वाले हैं, हम आपको रसूलुल्लाह तक पहुंचाएंगे, पहले आप तक पहुंच जाओ। ये मैं आपको कंपैरिजन बता रहा हूं। लिहाजा ये जो तुम लोग क्लेम कर रहे हो ना कि हमारे बुजुर्गों की किताबें बदल गई हैं, तो जो बातें तुम किताबों से बयान भी कर रहे हो ना बगैर बदली हुई, हमारे नजदीक वो भी कुरान और सुन्नत के खिलाफ है। समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं? हाँ, अगर नहीं समझ आ रही तो मैं एक और मिसाल पेश कर देता हूं। इनके वो इस वक्त मीठे मीठे एक मुबल्लिग जो तारिक जमील साहब के मुकाबले पे इन्होंने लॉन्च किए हैं, साकिब रजा मुस्तफाई साहब, हाय हाय हाय, वो ख्वाजा बाउल हक नक्शबंद के बारे में बता रहे हैं कि उनकी एक मुरीदनी थी। हाँ, उसको बादशाह वक्त ने एक मीनारे से गिराया, हाँ, और वो बुखारे में थे। वो कहते हैं कि मुरीदनी ने आखिरी वक्त में बजाय अल्लाह को पुकारने के ना वो बाबे को पुकारा। औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं। तो आगे अल्फाज देखें इस जिम्मेदार शख्स के। ये कहता है कि जी वो बुजुर्ग आए उड़ के और उन्होंने मुरीदनी को कैच करके, हाँ उसमें अल्फाज है पकड़ के, तो जमीन पे आराम से रख दिया जब उसको धक्का दिया जल्लाद ने। हजरत शाह नक्शबंद बुखारी अलैहि रहमा नक्शबंदियों के इमाम हैं। आप काबुल में तशरीफ लाए तो बादशाह के घर में काम करने वाली एक खातून आपसे रूहानी निस्बत कायम कर लेती है। जो उसकी हम मनसब थी उन्होंने उससे हसद किया और बादशाह के घर का जेवर चोरी करके उस पर इल्जाम धर दिया और गवाहियां भी दे दी। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया। उसने कोई बात सुने बगैर कहा कि इसको ले जाओ और महल की छत से ऊपर गिरा दो। खैर उसको छत पर ले गए। जब फेंकने लगे तो उसके दिल में ख्याल आया, तो वो किसी ने बताया था कि औखे वेले बुजुर्ग काम आते हैं।
تو اس سے بڑھ کر اوکھا ویلا ہو کیا سکتا ہے؟ تو اس نے بخاری کی طرف منہ کر کے کہا شیئا للہ چو گدائے مستمند المدد خواہم ز شاہ نقش بند. اور اتنے میں جلاد نے پیچھے سے دھکا دے دیا. جب وہ نیچے گئی تو حضرت شاہ نقش بند بخاری نے پکڑ کے آرام سے زمین پہ رکھ دیا. تو حیرت زدہ ہوگی حضرت آپ کب آئے تھے؟ کہا تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم. تو چبارے سے چل پڑی تھی، میں بخارے سے چل. اور بعد میں مریدنی پوچھتی ہے کہ حضرت آپ کہاں سے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ تو مینارے سے چل پڑی اور میں بخارے سے چل پڑا اور نہر پل پہ آ کے ملے. تو یہ تبدیل تو نہیں ہوا ظاہر. ثاقب رضا مصطفی صاحب جب بیان کر رہے ہیں تو یہ واقعہ تبدیل تو نہیں ہوا نا. اس کے ساتھ تو ہم یہ کر سکتے ہیں نا سب کچھ. اور دوسری طرف بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ام عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی کسی عورت کو بیعت کے لیے ہاتھ نہیں لگایا. اور ان کی حالت دیکھیں کہ ان کے جو پیر ہیں وہ مریدنیاں کیچ کرتے ہیں. اب میں نے تو نہیں کہا کہ نامیرا مریدنی کو کیچ کیوں کیا، یہ میں آپ کو کمپیریزن بتا رہا ہوں. اس کے بعد ایک اور واقعہ جو بڑا مشہور کیا ہوا انہوں نے، وہ کہتے ہیں کہ جی ابو الحسن خرقانی جو تھے نا، جو بایزید کے خلیفہ تھے، وہ خلیفہ بھی جا کے قبر پہ ہی ہوئے ہیں. مطلب ان کے مرنے کے بعد وہ پیدا ہو رہا ہے بندہ. تو محمود غزنوی جب سومنات پہ حملے کر رہا تھا تو اس کو کامیابی نہیں ہو رہی تھی، تو آخری دفعہ اس کے پاس ابو الحسن خرقانی کا ایک کرتا تھا جو اس نے اللہ کے حضور توسل کے طور پر پیش کرتے ہوئے دعا کی اور اسے فتح ہوگی. اور رات کو خواب میں بابا جی آ گئے اور بابا جی ناراض ہیں. وہ کہتے ہیں کہ تو نے میرے کرتے کی اتنی کم قیمت لگائی ہے. اگر تو یہ کرتا اپنے ہاتھ میں پکڑ کے اللہ سے دعا کرتا کہ ہند کی سرزمین میں قیامت تک کوئی کافر نہ ہو تو یہ سارے مسلمان ہو جاتے. حضرت ابو الحسن خرقانی ایک بزرگ گزرے، یہ حضرت بایزید بستامی کے سجادہ نشین. اتنے بڑے آدمی تھے، اپنا جبہ دیا محمود غزنوی کو. جب مشکل آئی تو دعا مانگنا آگے رکھ کے اللہ فتح دے دے گا. تو محمود کہتے ہیں جب سومنات کے مندر نہیں فتح ہو رہے تھے تو میں نے بابے کا جبہ سامنے رکھ کے دعا کی تو اللہ نے مجھے فتح دے دی. کہتے ہیں بابا جی رات خواب میں ملے تو کہنے لگے تو نے کیا قیمت ڈالی میرے جبے کی؟ حضور کیا مطلب؟ فرمانے لگے تو میرا جبہ سامنے رکھ کے دعا کرتا کہ یا اللہ ہندوستان کے سارے کافر مسلمان ہو جائے تو اللہ نے توفیق ایمان دے دینی. یہ تو نے کیا دعا مانگی ہے؟ یہ تعلیمات بتاتے ہیں اور پھر سبحان اللہ پڑھتے ہیں. اور یہ واقعہ تذکرۃ الاولیاء کے اندر بھی لکھا ہوا ہے شیخ فرید الدین عطار نے. اب یہ واقعات بیان کرتے ہیں تو ہم اس کے مقابلے میں انہیں بتائیں گے کہ بھائی اگر ان کرتوں سے کوئی فرق پڑتا تو اس کائنات میں سب سے عظیم کرتا تو رسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صحیح مسلم میں حدیث ہے اسما بنت ابی بکر نے نبی الاسلام کا کسوانی تیالسی ایک کالا جبہ وہ نکالا اور انہوں نے بتایا کہ یہ وہ جبہ ہے جو نبی الاسلام پہنا کرتے تھے اور اس کے دھون کو ہم مریضوں کے لیے شفا کے طور پر استعمال کرتے ہیں. نبی الاسلام کا کرتا مبارک جو صحیح تبرک بھی ہے، جس سے صحابہ کرام نے تبرک بھی حاصل کیا، وہ کرتا جب نبی الاسلام خود پہنتے تھے اس کرتے کو دیکھ کے تو مشرکین عرب نے اسلام قبول نہیں کیا. اور اس کے بعد رومنز اور پرشینز کے خلاف جب صحابہ کرام نے جنگیں لڑی ہیں تو وہ کرتا تو نہیں لے کے گئے جس طرح یہ ابو الحسن خرقانی کے کرتے سے دعا کیا. انہوں نے تو رسول اللہ کے کرتے سے کوئی دعا نہیں کی ہے. وہاں تو 8,500 صحابہ اور تابعین شہید ہوئے ہیں جنگ قادسیہ میں، ہاتھیوں کے نیچے بھی آئے گئی. تب جا کے وہ پرشین امپائر جو ہے مسلمانوں کے پاس آئی ہے. اور جنگ یرموک میں بھی ہزاروں صحابہ اور تابعین شہید ہوئے ہیں. تب جا کے رومن امپائر کی کمر ٹوٹی ہے. ادھر تو کوئی کرتے نہیں لے کے گئے، سب کہانیاں بنائی ہیں. پھر ہمارے وہ جو مرشد ہیں مصباحی صاحب، ہاں اب مصباحی صاحب جو کچھ بیان کر رہے ہیں بزرگ ہی لکھ کے گئے ہیں. یہ کشف المجوب میں واقعہ لکھا ہوا ہے. اوپر دیکھا تو سونا، نیچے دیکھا تو سونا، درخت سارے کا سارا سونے کا اور پتے سونے کے اور جڑیں بھی. ہاں نا اینڈ تک ہاں نا، یعنی میں بھی ہوتا ہی سا. ہاں یہی مطلب ہوتا ہے نا. داتا حضور کشف المجوب میں لکھتے ہیں یہ فکرے ان کی زبان سے تب ادا ہوئے جب اس درخت کے نیچے تھے جس کے اوپر میں چڑھا ہوا تھا. آپ فرماتے ہیں خدا کی عزت و عظمت کی قسم پورا درخت، اس کی ٹہنیاں، اس کا تنا، اس کی جڑیں بھی سونے کی ہو گئی. سارا ہاں سارے سونے کا ہو گیا. اب وہ جو ہے نا وہ مٹی اٹھانے کے لیے نیچے ہوا تو نیچے دیکھا تو زمین سونے کی. زمین سونے کی. یہ کیا ہوا؟ دائیں دیکھا تو سونا، بائیں دیکھا تو سونا، آگے دیکھا تو سونا، پیچھے دیکھا تو سونا. اب بابا جی نے کام کیا تھا، کیوں نہیں مٹی دیا ٹیما پھڑانڈے اور کہتا ہے کہاں سے پکڑاؤں، مٹی ہے نہیں، جہاں تک نظر جاتی سونا ہی سونا. بابا جی ایک سوال ہے بابا جی، اگر آپ ہوا میں سونا نکال سکتے ہیں بابا جی تو دیش کی غریبی کیوں نہیں مٹا دیتے بابا؟ جواب بابا جی، جب آپ خود سونا نکال سکتے ہو تو ہم لوگوں سے چندہ کیوں لیتے ہو بابا جی؟ جواب یہ رانگ نمبر ہے، یہ رانگ نمبر ہے. تو یہ وہ تعلیمات ہیں جو ان کے بزرگوں کی کتابوں میں لکھی ہے، یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں. ہم اس کے جواب میں پھر آپ سے نہ پوچھیں کہ تم بزرگوں کے بارے میں کلیم کر رہے ہو کہ وہ نیچے دیکھتے تھے سونا بنا دیتے تھے، درختوں کو سونے کا بنا دیتے تھے. خدا کے لیے سورہ بنی اسرائیل کے اندر جو کافروں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 9 معجزات مانگے تھے نا، ان میں سے ایک معجزہ یہ بھی تھا کہ اس کا کوئی سونے کا گھر بن جائے.
तब इसे पैगंबर मानेंगे।